से प्यारे वतन हम तेरे फूल हैं, तू हमारा चमन तुझको हंसती का गुलशन बनाने के लिए लाजिम है तमाम कायनात के लिए, लाजिम है तमाम मखलूकात के लिए, क्योंकि सलामती की दलील है। उसी पैगाम को पहुंचाने के लिए हमारे नबी को अल्लाह ने भेजा, जिन्होंने को फैलाया। मेरा पैगाम है हम सब के लिए, चाहे मुसलमान हो, ईसाई हो, सिख हो, हिंदू हो, हर मजहब को आना चाहिए। आज हम सुनाए कि मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। अजीज साथियों, जब आज हमने मक्का फतह किया तो उस वक्त मक्के वाले आसम की जान और दीन के दुश्मन हो गए, फिर भी आसम का अमन का पैगाम दिया। सच की पहचान बनकर जियो तो निकाल ऐलान करवा दो। ऐसे का जनाबे सदर और मुअज़्ज़ज़ साथियों, आप सभी को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मेरी तकरीर का उन्वान है माँ बाप के हुकूक। उम्मीद है आप गौर फरमाएंगे। एक दफा की बात है, दो बच्चे आपस में लड़ रहे थे। एक कह रहा था ये मेरी माँ है, दूसरा कह रहा था नहीं ये मेरी माँ है। तो उन्होंने अम्मी से जाकर पूछा, अम्मी आप किसकी अम्मी है? तो अम्मी ने हंस के टाल दिया, क्योंकि उनको पता था झगड़ा लगा ऐसा आएगा जो ये लोग कहेंगे ये तेरी माँ है, ये तेरी माँ है। कुछ सालों बाद वो दिन आ ही जाता है, उनकी अम्मी दूर हो जाती है, फिर वो दोनों झगड़ने लगते हैं। एक कहता है ये तेरी माँ है, दूसरा कहता है नहीं ये तेरी माँ है। एक कहता है मैंने इनको 2 साल पाला है। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई। वालेकुम अस्सलाम यूसुफ भाई। अरे अदनान भाई इतनी सुबह जल्दी जल्दी कहाँ जा रहे हो? यूसुफ भाई क्या आप जानते नहीं कि आज 26 जनवरी यौम जमहूरिया है? अदनान भाई हाँ मैं जानता हूँ आज 26 जनवरी की 26 तारीख है, लेकिन ये मालूम नहीं कि इस दिन क्या हुआ था। जरा आप इसके बारे में बताएं तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। यूसुफ भाई बड़े अफसोस की बात है कि आप इतने तारीखी और इनकलाबी दिन को नहीं जानते। सुनो मैं बताता हूँ कि इस दिन हमारे मुल्क का कानून बना था। इसी खुशी में यौम जमहूरिया मनाया जाता है। स्कूल, कॉलेज और दीनी मदरसा में भी झंडा बड़ी शान से लहराया जाता है। और आज मेरे मदरसा न्याज तालीमी मरकज में भी यौम जमहूरिया मनाया जाता है। मैं इसी में शामिल होने के लिए जा रहा हूँ। अदनान भाई अभी आपने बताया कि तिरंगा झंडा रहता है, तिरंगा झंडा क्या होता है, जरा आप इसके बारे में बताएं। यूसुफ भाई हमारे मुल्क का झंडा तिरंगा है, इसे कौमी तिरंगा भी कहते हैं, जो हर साल 26 जनवरी और 15 अगस्त को भी लहराया जाता है। सबसे पहले दिल्ली लाल किला पर वजीर आजम सदर जमहूरिया के हाथों से लहराया जाता है और हम इनकी नकल करके हिंदुस्तान के सारे स्कूल की जिंदगी उनका नमूना है। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए नबियों को मबऊस
हुए खड़ा के बाद
शाबाश बेटी सनम खातून जो कि अपनी आवाज बुलंद करके तकरीर कर रही थी और बड़े Respected chief, guests, headmaster, teachers, सही जा रहे हो। and all my dear friends, my name is Uzma Khatun and I wish you all a happy Republic Day to January, and we are celebrating 74th Republic Day of our country. Republic Day is a national festival of our country. On 26 January 1950, the Constitution of India came into force. The Constitution is the supreme law of India. We should respect our Constitution. On 26 January, the President of India hoists the national flag in New Delhi. We should understand the importance of this day. I am proud to be an Indian and I love my country very much. Thank you. 26 January Zindabad. India Zindabad. Nyaz Talimi Markaz Zindabad. Goodbye. सीख ले बे सबीरा। मेरे प्यारे वतन मेरे हिंदुस्तां, तुझ पे कुर्बान दिल, तुझ पे कुर्बान जा, सारे आलम में कोई भी तुझसा नहीं, इतना प्यारा है तू, तुझसे प्यारा नहीं, देख आई उड़ा कर मैं सारा चलता ना जियो ना एयरटेल कौन ना चलता चालू कर दो, हॉटस्पॉट दे दो। तुझ पे कुर्बान दिल, तुझ पे कुर्बान जा, ये चलाइए थोड़ा चलाओ हमारा मुल्क की शान है, हो ये मेरा वतन मेरा अरमान है, मेरे प्यारे वतन तू है जन्नत निशान, तुझ पे कुर्बान दिल, तुझ पे कुर्बान। आप पेश करेंगे, उसके बाद रैयान और उनके साथ तैयार रहेंगे बाप बेटे। हिंदुस्तान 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 हिंदुस्तान, मेरा वतन है प्यारा प्यारा, हम सबका है हिंदुस्तान, अरमानों के फूल खिलेंगे, हर शहर मुस्कुराएगा, हिंदुस्तान हमारा राष्ट्र जन्नत फिर कहलाएगा, अरमानों के फूल खिलेंगे, हर शहर मुस्कुराएगा, हिंदुस्तान हमारा राष्ट्र जन्नत फिर कहलाएगा, सोना चंदन मिट्टी उसकी आबादी गहना था, आजादी हासिल करने जंजीर पहना था, जान का नजराना देकर हिंद गुलशन ही में रहना था, इश्क अंतर ऐसा कोई जब जब भी दोहराएगा, हिंदुस्तान हमारा राष्ट्र जन्नत भी कहलाएगा, अरमानों के फूल खिलेंगे, हर शहर मुस्कुराएगा, हिंदुस्तान हमारा राष्ट्र जन्नत भी कहलाएगा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई रहते हैं खुशहाली, हमने हमारी से कश्मीर तक एक सुल्तान यहाँ, जो एक बार यहाँ आया का होकर रह जाएगा, हिंदुस्तान हमारा राष्ट्र जन्नत भी कहलाएगा, अरमानों के फूल खिलेंगे, हर शहर मुस्कुराएगा, हिंदुस्तान हमारा राष्ट्र जन्नत भी कहलाएगा। शाबाश शाबाश। अब उसके बाद जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये बेटे की जाए तमाशा। फिर मोहम्मद अलतमश तैयार रहेंगे तकरीर हिंदी में। बात दिलकश बड़ा ही खुशनुमा है, एक नजारा है, खुदा ने इस ज़मीं पे गोया जन्नत को उतारा है, ज़मीनी जिंदा जान दिल को इस पे लहू दिल को इसे पूछा है, इसको
بیٹھے ہوئے ہمارے سینئر ترین استاد جناب ماسٹر بدرالدین صاحب اور ہمارے گاؤں کی آبرو علاقے کی مشہور شخصیت اور سوشل ورکر جناب آفتاب محمد خان صاحب اور میں خود، ہم لوگ بڑھاپے کی آخری منزل میں ہیں اور ہم تینوں لوگ اس مدرسے کے معمولی خادم رہ چکے ہیں۔ میں نے بھی پڑھایا ہے، ماسٹر آفتاب صاحب نے پڑھایا ہے اور ماسٹر بدرالدین صاحب تو ابھی آپ کے سامنے تھے ہی۔ ہم لوگ کوئی باہر سے آئے ہوئے لوگ نہیں ہیں، یہ مدرسہ جب سے قائم ہوا ہے اس وقت سے اس کا ساتھ ہے۔ میں ایک واقعہ شروع بتانا چاہتا ہوں، ابھی سوچتا ہوں تو بڑا عجیب سا لگتا ہے۔ اس مدرسے کے لیے پہلا چندہ کرنے کے لیے میں بمبئی گیا تھا، پہلی بار اس مدرسے کی ترقی کے لیے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے چندے کے نام پر میں بمبئی گیا تھا۔ اور بمبئی میں پروفیسر جاوید اقبال صاحب جیسے اس وقت پروفیسر تھے، بعد میں منسٹر ہوئے، وہ مجھے گلی گلی لے کر دوڑے، ہمارے اخلاق بھائی لے کر گئے کئی محلے پوری بمبئی میں جہاں تک محنت کر سکے ہم لوگ۔ تو بتاؤں تمہیں کہ کل 3200 روپے ہم نے وصولا۔ 3200 روپے اس وقت کتنی بڑی چیز تھی بھائی، ادارہ قائم کیا جا رہا ہے، تب جا کے ادارہ وجود میں آیا۔ جب بڑی چیز ہو جاتی ہے تو لگتا ہے کچھ نہیں ہے، لیکن خطرہ خطرہ دریا ہوتا ہے اور تھوڑی تھوڑی محنت اگر سب لوگ ملا دیں تو بہت بڑی چیز وجود میں آتی ہے۔ میں اس بات کے لیے بہت افسوس کرتا ہوں کہ جب میں تمہاری عمر میں تھا، میں 5 سال کا 8 سال کا ہوا، تو ہمارے گاؤں میں کوئی مکتب ہی نہیں، مطلب الف بے پڑھانے والا کوئی جگہ تھی نہیں۔ میں جس زمانے میں، حالانکہ مجھ سے پہلے بھی یہاں ادارہ تھا اور بعد میں بھی ادارہ وجود میں آیا، لیکن جس زمانے میں ہم بڑے ہوئے، پڑھنے کی عمر میں آئے، تو ہمارے گاؤں میں کوئی کچھ تھا ہی نہیں۔ یہ کتنا افسوسناک معاملہ تھا۔ اس لیے میری پیڑھی، میرے عمر کے لڑکے جو بیچارے نکلے، وہ سب سے زیادہ تعلیم میں کورے رہ گئے، اور اس کے بعد ماشاءاللہ یہ ادارہ وجود میں آیا اور آج سے 35 سال سے یہ اپنا کام کر رہا ہے۔ عزیز بچوں، آج کا جو دن آزادی کے تعلق سے باتیں آئی، بچیوں نے بھی اپنی باتیں کہی۔ نظم آزادی کے نام سنا لینا، گنگنا لینا، گا لینے کا نام آزادی نہیں ہے۔ آزادی بہت بڑی نعمت ہے۔ ابھی آج سورج نہیں نکلا تو کتنا عجیب سا لگ رہا ہے، نکل آتا کبھی کتنی چہل پہل لگتی، کتنا اچھا لگتا۔ سورج جیسی نعمت، پانی جیسی نعمت، چاند جیسی نعمت، یہ چھوٹی نعمت ہے انسان کے لیے۔ انسان کے لیے سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے عطا فرمائی وہ آزادی ہے، اور ہر بڑی نعمت کے لیے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ جھنڈا لہرا لینے سے آزادی نہیں مل جائے گی، آزادی کے لیے جان دینا پڑتا ہے، آزادی کے لیے پسینہ دماغ لے کر آتا ہے، صلاحیتیں لے کر آتا ہے، تب جا کے کسی کے اوپر سوار ہو جاتا ہے۔ اگر وہ صلاحیتیں ہمارے پاس نہیں رہیں گی تو یہ انتظار نہ کیجیے کہ برطانیہ سے کوئی آئے گا آپ پر حکومت کرنے کے لیے، یہی کہ لوگ آپ کی حکومت کرنے لگے، کوئی بھی آپ کو غلام بنا دے گا۔ غلامی سے نکلنی زندگی میں پانے کے لیے میں مسلمان بچتے ہیں اور 25 کروڑ لوگ کہتے ہیں کہ ہم بے دست و پا ہیں، ہم غلام ہیں، ہم کمزور ہیں، ہمیں معمولی کوئی آدمی جب چاہے تھپا مار کے بند کر دے جیل میں ہم کچھ نہیں کر پا رہے، ہم اتنا غلامی کے انداز سے زندگی گزار رہے ہیں۔ 25 کروڑ لوگ، اتنی بڑی تعداد، اور یہ کہہ رہے ہیں ہم اقلیت میں ہیں۔ 25 کروڑ لوگ کی اقلیت ہوتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوتا۔ لیکن اگر ہم محنت نہیں کریں گے، کمپٹیشن میں نہیں آئیں گے، قوموں کے ہر پل فیلڈ میں بڑھ چڑھ کر حصہ نہیں لیں گے، تو پھر اسی طرح سے ہوگا کہ یہی کہ لوگ، میرے عزیز بچوں، ابھی تو تم بہت چھوٹے ہو، لیکن تم ایک خواب دیکھو کہ ہمیں دنیا میں واقعتاً آزادی، حقیقی آزادی کے ساتھ جیتے رہنا ہے، اور اس کے لیے جو قربانی دینی ہوگی اس کے لیے ہم تیار آئیں گے، ٹھیک اسی طرح سے جیسے ہمارے آبا اجداد نے اس کے لیے قربانیاں دی تھی۔ ابھی ہمارے بچوں نے کہا کہ پھانسی کے پھندے پہ جھول گئے، ہزاروں لوگوں نے قربانیاں دی۔ ہمارے مولانا ابوالکلام آزاد جو پہلے وزیر تعلیم تھے، وہ 17 برس جیل میں رہے، جواہر لال نہرو جی جیل میں رہے۔ اتنے پڑھے لکھے لوگ کیوں جیل میں رہتے تھے بھائی؟ تاکہ آزاد ہو جائے۔ آزادی گھر میں بیٹھے بیٹھے نہیں ملا کرتی، اس کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے۔ اس لیے تم اپنے دل میں ٹھانو کہ ہمیں آزاد رہ کر اس زندگی کو گزارنا ہے، اور ہم کسی کی غلامی کو قبول نہیں کریں گے۔
ये आज़ादी का दिन हमें आज़ाद रहना सिखाता है, आज़ादी का सबक देता है, आज़ादी की अजमत को हमारे दिल में उतारता है और आज़ादी की बका के लिए जद्दोजहद करना सिखाता है। और इस आज़ादी की जद्दोजहद में सबसे बड़ी चीज क्या है? वो तालीम है। इसीलिए तुम देख रहे हो कि आज़ादी का जो जश्न मनाया जाता है वो और इदारों में नहीं मनाया जाता, वो तालीमी इदारों में मनाया जाता है, कॉलेज में, यूनिवर्सिटियों में, सबसे ज्यादा मनाया। क्यों? यही आपको आज़ादी दिलाएगी। इल्म अगर खत्म हो गया तभी आप आज़ाद रह पाएंगे। इसलिए आज़ादी का और तालीम का बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक और रास्ता। आज़ादी मिलती है तालीम से, इसलिए तालीम के इदारों में आज का दिन जश्न के तौर पर मनाया जाता है। मैं इन्हीं चंद बातों के साथ बात खत्म कर रहा हूँ। आपका जश्न है, आपकी खुशियों में शरीक हूँ और मैं आप लोगों को 500 रुपया सबके सब बच्चे जो शरीक हो रहे हैं उसको इनाम के तौर पर दे ना बजाने। तमाम बच्चों को नसीहत करते हुए हमारे काबिल एहतराम जनाब मौलाना अब्दुल रईस साहब ने अपनी तरफ से 5 रुपये मिठाई के लिए दिया है।